जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम लोग वही वाली बुक कर रहे हैं, कुरान एक अरबिक ग्रामर जो चल रही थी, और टॉपिक वही है हमारा, फिर मुजारे को मजजूम और मंसूब करना है। ठीक है, तो फरहाना जी कौन सी लाइन है आप जो कर रही हैं? फर्स्ट लाइन का वला तअकुलू, अच्छा, ये वाली ठीक फर्स्ट है। लाइन का सेकंड वाला, वला तअकुलू अम्वालकुम बैनकुम बिल बातिल, और ना तुम सब खाओ अप अम्वालकुम अपने माल आपस में अपने माल बातिल तरीके से या बातिल से। ठीक है। हाँ, सही बात है, तरीका में सही है हाँ, ना, ला तुम त- खाओ। हम्म, फरहाना जी एक सेकंड, ये जो हमने पढ़ा था ना, ला के ऊपर क्या बात पढ़ी थी कि उसके लिए होता है, गायब के लिए और मुतकल्लिम के लिए, और उससे चाहिए कि वो ना खाए, कुछ था ना। ये मुखातिब वाले में कुछ कुछ था ना, कोई रूल था ना कि मुखातिब में, याद है आपको? मतलब वो बुक कौन सी थी जिसमें हमने इस तरह पूरा पैराग्राफ पढ़ा था, अरे वो जहाँ हाँ, इंसान। फेले अमर की बात है ना, वो फेले अमर। हाँ, वो कौन सी बुक कौन सी थी, मुझे यानी बताइए वो पैराग्राफ। ये नहीं, दूसरी वाली जो लामे आपने अमर, नई वाली। लामे अमर, लामे अमर चाहिए कि वो ये हाँ, ना करे। और लामे अमर तुम सबको चाहिए कि, हाँ, क्योंकि वो अमर है और उसमें आ रहा तुम है ना। सबको चाहिए, ठीक ये है, तुम वाली सब करो। नहीं, फरहीन दूसरी वाली जो आपने नई शेयर की थी ना, जो कलरलेस थी, उसमें पढ़ रहे थे हम लोग। वो तो फिर यही वाली होगी ना, यही थी क्या? ये हाँ जी, हाँ यही थी इसके इसी में वो ऊपर। लिखी थी डिटेल्स, जी इसी 115। में थी। ये रहा, मुझे लग नहीं रहा फरजाना बाजी इसमें थी। ये भी ला बताएं। गया तो है, ये ला गया तो है, ये ये वाला, रहा नीचे वाला। ये कह रही है? नहीं, नीचे नहीं, वाला ला, इसका। अच्छा ये, ये रहा, नहीं, इस हाँ। पे डिटेल्स नहीं लिखी ना। वो सब पूरे पैराग्राफ अच्छा, में ना पूरा बताया हुआ था कि मुखातिब और उसके ये लिए तो वो लाए होता नहीं है। है, ये लाए नहीं है। हाँ हाँ, लाई ये तो पढ़ा है अभी फरजाना जी ने। ये लामे अमर है। एक मिनट रुक जाओ, मुझे ये देखो, ला नहीं, ये हुरूफ फेर मुजारे के फिर आखिर में जहाँ पेश हो। मुझे फरजाना भाई और बताएं, और कौन सी बुक आपके जहन में आ रही है? मैं एक सेकंड ओपन कर लूँ। मुजारे को ऐसा लग रहा है यहाँ पर है वो। एक मिनट देख लेते हैं, आप लोग बताएं, और अगर बुक याद आ रही है तो। यही दो तो बुक से पढ़ रहे नून, थे यही दोनों बुक याद आ रही नहीं, हैं कि आप से करा रही थी। हाँ इसी में। अच्छा देखो, फेल मुजारे को वो टॉपिक का है, मुझे ये रहेगा वो 147। खफीफ और अखफ वाला, हाँ ये रहा। देखो ये तो क्या, लन, जो ये अन है, कई, ये कई, ये वो कहाँ रहता गया लाम, वो ला ला वाला, लम हो गया, लम्मा हो गया, ना हो गया, इसी बुक में आ जाए, बहुत ढूंढना ये रहा, पड़ेगा। ये रहा। ये देखो तो है लामे फेल अमर। नाम है अमर। देखो फेल मजबूल पैसिव वॉइस में मुतलकन यानी तीनों किस्म, गायब हाजिर और मुतकल्लिम के सीगों में, और फेल मारूफ एक्टिव वॉइस में गायब और मुतकल्लिम से किसी ख्वाहिश के इजहार के लिए मुजारे से पहले लाम जेर लगाया जाता है, जिसे लाम अमर कहते हैं। नहीं, यही ये तो तो बता रही लाम अमर है ना, हम तो ला लगा रहे थे ना अभी। जी, ला नफी वाला है ना, हाँ, ये तो नहीं है फिर वो, ये तो ये वो हूँ। नहीं। वो जो है ना, वो लाए ला, ये जो अभी फरजाना बाजी ने जुमला बनाया ना, ला ताकुलू अम्वालकुम बैनकुम बिल बातिल, ये लाए हाँ, नहीं है। कि लाई आपस नहीं में है तुम आपस में जिसमें वो, ऐसा मतलब बातिल मतलब तरीके से जिसमें अगले को हुक्म दे रहे होते हो आपके, ये नहीं करो, रोका ऐसे। जाता है, रोका जाता है। रोका जाता है, हाँ। ये वाला ला है, ये जो आपने, ये है ना, ला मतलब वो, यफ्तह। अच्छा उसका अमर का ऑपोजिट जिसे कहते हैं, ये एक मुजारे होता है। को अकफ कर देता है, ये अमर मुजारे में को हुक्म अकफ कर देते हैं देता ना, और उसमें नफी, एक नेगेटिव जुमले जो होते हैं ना, कि ठीक है, तुम ये ठीक है, ना मतलब एक करो। हम बोलेंगे ये काम करो, उसका आपने ये काम नहीं करो, वो वाला नहीं ना। है। क्योंकि जी मुझे जी याद जी, नहीं पड़ा कि हमने अभी तक पढ़ा है कि नहीं ना, इसलिए मैं सोच रही थी वही कुछ गड़बड़ तो नहीं हम करें। बस सही है नहीं फिर नहीं, तो, ये तो बहुत सिंपल कोई वाला गड़बड़ होता है ना। नहीं है, बिल्कुल सही है। हाँ जी हाँ। सही। अच्छा, ला ताकुलू रिबा, और ना तुम खाओ रिबा, सूद को। ठीक है। जी। फिर है ला तक़रबू सलात अंतुम सुकारा, और ना तुम नमाज के पास जाओ और जब हो तुम नशे की हालत में, है ना। नाम नशे की हालत। ओ, ला तसअलू अन अशिया,
اور نہ تم سوال کرو چیزوں کے بارے میں. جی چلیں اب میں کر لیتی ہوں. لا تقتلوا اولادکم من املاق، نہیں قتل کرو اپنی اولاد کو. من املاق مطلب بالکل صحیح صحیح. املاک بے روزگاری کے ہاں بے روزگار. بے روزگاری کے ڈر سے. جیسے صحیح. اچھا. جی لا تجعلنی مع القوم الظالمین، نہیں تجعل تم نے مجھے بنایا. نہیں تجعل نہیں ایک تم ایک مذکر کی سینس میں لے کر آئے آپ بنائیں. ایک مذکر نا، تم نے مجھے بنایا. نہیں ہاں ہاں نہیں تم نے مجھے بنایا ظالموں کی قوم کے ساتھ. ہاں یعنی نہ مجھے شامل کر تم مجھے یا نہ ظالم مجھے قوم میں سے مت بناؤ. ہاں بد بناؤ یا شامل کرو وہ آتا ہے نا لا ہاں تجعل. اچھا نہیں جی بنا، نہیں مجھے بناؤ ظالموں ہوں، کی قوم کے ساتھ. صحیح ہے. ہوں، ہوں، اچھا. لا تخونوا لا تخونوا اللہ والرسول وتخونوا اماناتکم وانتم تعلمون. تخونوا خیانت مت کرو. خیانت. اچھا خیانت مت کرو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ، اور خیانت مت کرو اماناتکم تمہاری امانتوں کے ساتھ. ہیں لگتا رہا ہے تخونو کے امانات میننگ یہی ہے نا، خیانت. خیانت خانہ یا خیانت امانت کیا ہے؟ امانت میں ہی خانہ خیانت یا کرتے ہیں نا. جی جی جی. اور خیانت مت کرو اپنی امانتوں کے ساتھ، ہوں، اور تم جانتے ہو. اور وہ تم انتم لوگ جانتے تعلمون، اور تم جانتے ہو. بالکل. ہو. چلے اب کر لیں اگلا. کر لو عائشہ، تم کر لو اگلی 3 لا یہاں پہ کر تحزن لیں. ان اللہ معنا، بڑی آسان سی آیت ہے. آپ غمگین نہ ہو، بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے. میرے اوپر تو یہی آیت فٹ ہو رہی ہے اس ٹائم. سبحان اللہ. لا تقتلوا یوسف، یوسف کو قتل مت کرو. لا تدخلوا، مت داخل ہو، من باب واحد، ایک ہی دروازے سے. ایک اور کر لو. ایک اور. فلا تضربوا للہ الامثال ان اللہ یعلم وانتم لا تعلمون. فلا تضربوا، اور اللہ، یہ تو مثال کے لیے آتا ہے نا، ضرب مثال دینا ہے نا، اسی کے لیے آتا ہے نا. ہاں لا کرو تضربوا. ہاں ٹرائی کرو. غلط ہوا تو بتائیں گے نا. ٹرائی تم خود ہی کرو. ہاں جی ایسے ہی لگ رہا ہے. فلا تضربوا للہ الامثال، اور اللہ نہیں بیان کرتا، اور دیکھو اس اللہ میں کیا ہے، اس میں فائل کیا ہے، دیکھو غور سے دیکھو. نہیں، یہ اس میں وہی ہے انتم. فلا تضربوا، اور نہ تم بیان کرو، للہ الامثال، اللہ کے لیے ایسی مثالیں مثالیں. ہے نا، مثالیں. ان پرفیکٹ. اللہ، بے شک اللہ، یعلم جانتا ہے، وانتم لا تعلمون، اور تم نہیں جانتے. اب کون ہے نیکسٹ؟ اور بھی کوئی ہے کون کرنا چاہے گا کر لے. باقی نوائز آ رہی ہے پلیز سب لوگ میوٹ کر لیں، اور جس نے اچھا بھی کرنا ہے یہاں سے کر لیں یہ والا. کہاں سے کرنا ہے فرین؟ میں بھی کوشش کروں گی کرنے کی. یہ آسان آسان لگ رہا ہے. تھوڑا ہاں مشکل والا یہاں کوئی نہیں ہوتی بولنے کی. یہاں سے کریں. یہاں سے یہ ماؤس ہے نا. لا تقبلوا. چلو ٹھیک ہے، کہیں پھنسو تو بھی بتا دیں. لا تقبلوا لہم شہادتن ابدا. لا تقبلوا نہیں. فرینہ بھی اوپر کا چھوڑ دیا آپ نے. سوری کہاں سے؟ اچھا ہاں تو سوری میں نے پیج اوپر کر دیا. کیا یہ کیا ہوا ہے بتاؤ، کافی تم نے سارا کدھر تک کیا تھا؟ کافی سارا آگے آ گئے ہم. اچھا سوری سوری. ہاں یہ رہا نا للامثال. یہ ہے یہ لا لا تجعل. تجعل. ہاں ہاں یہاں سے. یہ تو لا تجعل ہے نا. تجعل. جی جی جی. جی. لا تجعل مع اللہ الہا آخر. لا تجعل نہیں بناؤ اللہ کے ساتھ الہن آخر، الہن معبود. جی صحیح ہے ماشاء اللہ. صحیح ہے. چل آخارا کی میننگ کیا ہوں گے یہاں پہ؟ ایک اور کہیں گے اندر ون سے نہیں کہتے، ایک اور دوسرا یا جو بھی. صحیح. دوسرا. اوکے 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 دوسرا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. لا تنہرہما. لا تنہرہما. لا تنہر نہیں. تنہر کی میننگ کیا ہوگی؟ نہیں جھڑکنا جھڑکنا. نہیں جھڑکو ڈانٹ. ہما ان دونوں کو. جی یعنی ہاں اپنے والدین کو
والدین کو، ہاں میں یہ اپنے کہتی ہوں والدین والدین کو کی اف بھی مت کرو، لا تنہر لا تنہر ہوا نہیں کو ٹھیک ہے. ولا تقربوا زنا، اور نہ ہی قریب جاؤ الزنا زنا کے. ولا تقربوا مال الیتیمہ یتیمی، اور نہ ہی قریب جاؤ یتیم کے مال کے. ثم لا تجدوا لکم وکیلا، ثم پھر لا تجدو کے مین کیا ہوتے ہیں؟ نہیں پاؤ گے. نہیں پاؤ گے، لکم تم، وکیلا کسی کو مددگار. جی ٹھیک ہے. صحیح ہو گیا ماشاء اللہ. اب کوئی اور کر لے یہاں سے. لا تعبد الشیطان. مریم یہاں ابھی سے لا تعبد الشیطان، نہ تم عبادت کرو شیطان کی. لا تجعل بالقرآن، نہ تم تجعل بناؤ. جلدی کرنا. عجل عاجل. ٹھیک ہے. تو یہ قرآن کے ساتھ نہ تم جلدی کرو بالقرآن. مطلب جلدی سے جو پڑھ لیتے ہوں گے شاید ایک مرتبہ، اچھا اور ایک بار میننگ چیک کر لیجئے. مجھے تو یہی لگ رہا ہے جلدی کرنے کے لیے آتا ہے. پھر ایسے ہی صحیح ہے، ہوگا نا، نہ تم جلدی کرو قرآن کے ساتھ. صحیح ہے. صحیح ہے. لا تقبلوا لهم شہادتا ابدا واولئک هم الفاسقون. تقبلوا ملاقات کرنے کے کیا ہے خبر؟ نہیں اس آگے کے روٹ لیٹر پکڑیں، روٹ لیٹر پکڑا کریں پھر ٹرائی کریں. قبل قبول کاف کرنا. بالا کاف بالا. نہ آگے تم آگے ٹرانسلیٹ کریں پھر پیچھے کا شاید ہو جائے. کریں آگے کا ٹرانسلیٹ. نہ تم قبول کرو جی ان کے لیے شہادت ابداً کبھی گواہی ہے نا، کبھی جی ابداً ہمیشہ ہوتا ہے یا کبھی ہوتا ہے؟ ہمیشہ کے لیے. ہمیشہ. نہ تم قبول کرو ان کے لیے گواہی ہمیشہ. یہ وہ ہے واولائکا، نا مرتبہ توصیفی ہمیشہ رہنے والی گواہی ٹائپ کچھ لگ رہا ہے. کیا ہوگا اس کا؟ کیا ہوگا شہادتاً بتائیں. یہاں تو یہ ویسے مفعول بننا ہے نا یہاں تو. ہاں تو توصیفی ہے نا یہ شہادت کی تو صفت ہے نا یہ میرے خیال سے. یہ ابدن تو ہمیشہ یہی آتا ہے، یہ تو دائمن ہے ابدن. وہی کہہ رہی ہوں ہمیشہ رہنے والی گواہی ٹائپ کا کچھ لگ رہا ہے لیکن سینس اتنا بن نہیں رہا. اور ان کی گواہی کو کبھی قبول نہیں کرو. اچھا ایسے. اچھا ٹھیک ہے. تو توصیفی نہیں بن رہا یہ دیٹ مینس ہے نا. نہیں صحیح ہے. دیکھیے شہادتاً الگ ہے نا، وہ مفعول بھی ہے اچھا اور آبداً ظرف ہے. بالکل. اچھا ابدن ظرف ہے. اوکے. اچھا. واولائکا هم الفاسقون، اور وہی لوگ وہی جو فاسق ہے. ہاں یہ ابدن پہ دیٹ مینس سارے ظرف وہ نہیں مضاف بن کے نہیں آ رہے ہو. کہتے ہیں نا کہ موسٹ آف دا ظرف مضاف بن کے آتے ہیں لیکن ہر دفعہ ایسے نہیں ہوتا. یہاں پر حسر بھی ہو رہا ہے جو آگے والا ہے نا، وَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. ہاں یہ صحیح ہو گیا. چلے ایک اور کر لے بری. لا تحسبوه شرا لکم بل هو خیر لکم، اور نہ تم گمان کرو اس کا شر لکم برائی، لکم تمہارے لیے، اپنے لیے. کیا ہوگا یہ اللہ شر لکم؟ نہ تم شر گمان تو کرو. برائی ہوتا ہے نا. یہ دیکھو تحسبوہ برا اس کے اپنے ساتھ اس کے لیے یہ جو اس کے لیے شرن، نہ تم تم اس کے گمان لیے. کرو اس کو برا. کیا کہہ رہی لکم کے کیا کیسا ہوگا؟ یہ جو ہاں ہے یہ مفعول بھی ہی ہے، اور دوسرا شر لکم بھی مفعول بھی ہی بن رہا ہے. دو ہے نا، دو بھی تو آ سکتے ہیں، بعض اوقات مفعول دو بھی تو آتے ہیں. ہاں میں یہی تو کہہ رہی ہوں، دو مفعول ہے اس میں اور فاعل اس میں ہوں انتم. یہ نا لا تصو ہاں نہیں گمان کرو ان کے اس کے لیے شر، یہ ہوا نا.
یہ ہے اس واقعے کو اپنے حق میں شر نہ سمجھو. اس میں جو قرآن میں جو آ رہا ہے ٹرانسلیشن، اچھا اس کا واقعہ کیا ترجمہ تم دیکھو بل تم ہوا اسے خیر. اپنے لیے برا مت سمجھو، یہ لکھا آ رہا ہے. جی بالکل یہی یہ ہے. ہاں کی ضمیر جو ہے نا اس سے پہلے جو واقعے کی طرف لوٹ رہی ہے. ہاں ہاں اشارہ ہوگا نا اس کی طرف. صحیح صحیح ہاں صحیح. صحیح ہے. تم اس کو ٹھیک ہے ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن کریں مریم تاکہ سب کو ایک دم کلیئر ہو جائے. لقم کا اتنی نہ تم گمان کرو اس کو برا اپنے لیے، ہاں بالکل ایسی ہے. بل ہوا خیر لکم بلکہ وہ بہتر ہے تمہارے لیے. جی اب کون کرے گا نیکسٹ؟ کون رہ گیا؟ میں کروں نہیں لائن سے چلو نا. فضانہ بجی آپ کی باری ہے. جی اچھا. لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم، اور نہ تم داخل ہو ایک گھر میں غیر بیوتکم اپنے گھروں کے علاوہ. دوبارہ ٹرانسلیٹ کرے گا. لا تدخلوا بیوتا، نہ تم داخل ہو ایک گھر میں. ایک نہیں نہیں اس ورڈ کو ایک نہیں ایک منٹ بہت سارے گھر ہیں. ان کو اچھا کرنے سوری دو، ہاں ان کو کرنے دو عائشہ. بیتن جی نہیں ہے. لا تدخلوا، نہ تم داخل ہو گھروں میں جی غیر بیوتکم اپنی یعنی اپنے علاوہ دوسروں کے گھروں میں. مطلب یہ یہی پردے کے ہے. اوپر آیت آئی ہے کہ کسی کے گھر میں بغیر اجازت کے داخل نہ ہو. ٹکڑا ہے نا اس کا. نہیں داخل ہو گھروں میں سوائے اپنے گھروں کے. سوائے اپنے گھروں کے. ہاں یہ صحیح کہہ رہی ہے. ہاں سوائے اپنے یہ گھروں صحیح. میرے سمجھ آ گیا نا. سوائے اپنے گھر. اچھا یعنی ٹھیک اپنے ٹھیک گھر میں غیر تو ہم ہاں بغیر اجازت کے بھی آ سکتے یعنی ہیں نا. دوسروں کے گھروں کے علاوہ. اچھا جی ٹھیک اپنے گھروں سوائے اپنے غیروں میں. اچھا اب لا دیکھو یہاں پر یہ نکرہ کا بھی ترجمہ ہو یہ سکتا ہے نا. کسی بیٹا گھروں یہ متکلم ہے نا، یہ گروپ میں آرڈر دیا جا رہا ہے کہ تم لوگ کسی گھروں میں داخل نہیں ہو سوائے تم اپنے گھروں کے. میں لا یہی بتا رہی ہوں تدخلوا لیکن بیوت. یہ ہاں نا نکرہ بھی آ کسی رہا ہے نا دوسرے یہاں پر. گھروں میں نکرہ آ رہا ہے نا گروپ میں تو ہے یہ نا. کسی کا ترجمہ ہوگا یہاں پر. بیوت پلورل ہوتا ہے نا. بیوت جی ہاں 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 بعید کی لا جمع ہے. پلورل ہے نا. تو جی تم جی جی سب اپنے گھروں میں داخل نہیں ہو. یہ کسی غیر اپنے گھر کے مطلب اور سارے گھروں میں داخل مت ہو سوائے تم اپنے گھروں کے. جی اس طرح ہے. ٹھیک. یہ لا غیرہ جو آتا ہے یہ تجعلوا. حرف استثناء ہوتا ہے. اچھا جیسے اللہ ہوتا ہے نا فرزانہ باجی. اس سے اچھا اچھا صحیح. لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا، اور نہ تم بناؤ رسول کی دعا کو آپس میں جیسے کہ ایک دوسرے کے لیے، جیسے ایک دوسرے کی تم ایک دوسرے کے لیے دعا کے جیسے. لا تجعلوا دعاء یہ پکارنے کی میننگ میں آئے گا نا کہ اللہ کے رسول وہ آئے تھے نا کہ اللہ کے رسول کو ایسے نہیں پکارنے جیسے آپ ایک دوسرے کو پکارتے ہیں. اچھا اچھا بالکل لا نہیں مجھے یاد اچھا کی آیت لگ رہی ہے مجھے. لیکن دعا ہے اچھا صحیح. اچھا اچھا ایسے پکارنا ہوگا. ہے نا. جی ہاں نہ تم پکارو رسول کو آپس میں اس طرح جیسے کہ تم آپس میں ایک دوسرے کو بلاتے ہو یا پکارتے ہو، ہے نا. جی بالکل جی. ٹھیک ہے. ولا تبخسوا الناس اشیاءهم. تبخسن کیا ہوتا ہے؟ تبخس نہیں تب پتا. خصو ابھی ہم نے پڑھا تھا نا. کیا کمی پڑھا تھا کرنا ابھی؟ نہیں، وہ تو ہم نے شاید نحو میں پڑھا کنجوسی ہے. کو کہتے ہیں. تب خصو تو بخسا وہ ہاں کنجوسی کو نہیں بولتے. اچھا نہیں مجھے. بخیل نہیں بنو، بخیل نہیں بنو اس طرح. ولا تبخسوا. اچھا بخسا بخسا تب خصو جہاں تک اس میں مجھے یاد ہے. کچھ اور یاد آ رہا ہے. ہو سکتا ہے چاہے یہ بھی ہو. دیکھ لیجیے میننگ میں. ابھی تو شاید ہم نے یہ کرا تھا نا فیل اوپر. نہیں وہ ہم نے وہ کیا تھا تبخس والا نہیں کیا تھا. یہ تو کوئی اس بھی کو مجھے مطلب بخسا اس کو مطلب یہ گھٹانا وغیرہ کے لیے آتا ہے میرے خیال سے. تو ہاں نا گھٹانا کمی بیشی کرو تجسس کرو وہ آیا تھا نا اس سے ریلیٹڈ لگ رہا ہے مجھے یہ.
क्योंकि एक आयत है सूरह बकरा की, इसी से ये पता नहीं कौन सी आयत है, वला तबखसुन्नासा भाई एक अशिया कमी मिनट कमी है, भी सुना होगा फरीन, वो क्या 26 कहते हैं मैंने सालसा? भेजी। एक आयत है सूरह बकरा की, वला, इस तरह से मेरे याद थी, वला यबखस बिनहु शैया, और चाहिए कि वो क्या तर्जुमा था इसका, अगर चाहिए कि वो ना नुकसान तो या लोगों को वो जी चीजों कमी इसका मत जी इसका जी वही आ रहा है जो किशोर आंटी कह रही है ना, कम, देखो ये लिखा हुआ है कौन सी घटाना आयत ना, है ये? हाँ, कमी ना करो, घटाना, हाँ देखो, और लोगों को उनकी चीजें कम ना दो, जमीन कम में ना फसाद करो, ना बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, कमी ना करो, ठीक है। और ना वही तुम बात कमी होगी ना, करो। कंजूसी वाली बात ही घटाना होगी ना, कम सेंस। करना, मतलब और तुम लोग हक से कम मत दो, ऐसा तो नहीं, और तुम लोग लोगों को उनकी हक से, उनकी, और तुम लोग कम मत दो लोगों को उनकी चीजों में से। हाँ ये वही है नाप तोल में मेरे ख्याल से ना। जो तुम कह रही हो वो भी लग रहा है किशोर आंटी, जो कंजूसी कह रही है वो भी ना, कंजूसी कम देता है ना, तो ये बाखासा कुछ कंजूसी का रूट वर्ड। चलो भाई आगे बढ़ जाओ, मैं चेक कर मैंने हाँ चेक करा है, इसके माना आ रहे हैं, बाप फा से है ये, इसके मायने है हक से कम देना या घटाना। अच्छा, सही हो गया, सही हो गया। अच्छा ठीक हो गया। अब हम फिर लोग कर है लेते ला हैं तस हम्म, ला होंगे तुशरिक फरहाना बिल्लाह, भाजी, और ना तुम अब हम लोग कर लेते हैं फरहाना अल्लाह भाजी, हम भी खेल लें। अच्छा, ला तुशरिक बिल्लाह, नहीं तुशरिक, तुम नहीं, नहीं, ये तो वो है ना, मजहूल है ना, नहीं नहीं मजबूल अल्लाह के नहीं है, साथ, मजबूल नहीं है, मजहूल नहीं है, फिर नहीं क्या है, पेश कैसे आ रहा है? ये दूसरे बाब से है ना, नहीं तुम शिर्क करो अल्लाह के साथ, ऐसे? ये ना बाबे इफाल से है, अशरा का युशरिकु, अच्छा अच्छा अच्छा, नहीं तुम युशरिक है। शिर्क करो अल्लाह के साथ। इन्न जी शिर्क लजुल्मुन अज़ीमुन, बेशक शिर्क एक बड़ा जुल्म है। इसमें डबल ताकीद आ रही है, लामे ताकीद खबर के ऊपर लग रहा है। ला तस्जुदू लिशम्सी वला लिलकमरी वस्जुदू लिल्लाही, नहीं तुम बिल्कुल सजदा करो सूरज को और ना ही चांद को, और बेशक, तुम सब सजदा करो अल्लाह के लिए। हाँ ठीक है ना, अल्लाह लिल्लाह, को ये अल्लाह जो को, हाँ यहाँ अल्लाह पे को। ला तुश्रिक को जैसे अंता होता है ना, तुम शिरक नहीं करो अल्लाह से, ला तुश्रिक, तुश्रिक है तो तुश्रिक हो जाएगा, काफ का जबर है, ला लेकिन तुश्रिक, आंटी यहाँ पर पता है क्या फर्क अंता है, हुक्म कर रहे हैं ना, तुम शिरक नहीं करो अल्लाह के साथ, ला देखो तुश्रिक बिल्लाह। जी, एक होता है वही आपका लाए मनफी वाला लाम होता ना, तो ये होता है ला तुशरिकूना, तो इसका मतलब होता है नहीं तुम शिरक मत, वो तो बहुत सारे लोगों को होगा ना, यहाँ एक आदमी से जब कहेंगे तो तो फिर वो ला कहेंगे क्या तुशरिकू तुश्रिक, होगा, वो फिर ला तुशरिकू होगा, वो शिर्क मतलब ये है कि ला तुशरिकू तुम शिर्क नहीं करते हो, और यहाँ आ रहा है कि तुम शिर्क मत करो। हाँ तो ला मनफी है ना, ऑर्डर कर रहे हैं यहाँ जी जी, आप पे दोनों जब एक ही बात कर रहे हैं, सुकून, मुझे लग रहा है। सही कह रहे हैं, आप दोनों एक ही बात कर रहे हैं। ठीक है, ला तुश्रिकू तुम शिर्क नहीं करते हो, ला तुश्रिक तुम शिर्क मत करो, सही है। मतलब नहीं यहाँ पर बहुत करते ज्यादा हो तो ये एक करते हो करो में फर्क है ना, फरीन फरीन ऑर्डर जब करते हैं तो कहते हैं तुम मत जब करो शिरक, किशन भी पेश आएगा, जब करते हो हम बोलेंगे, फरीन ठीक है। बाजी, ये है जो ना, आपकी यहाँ तो लाए नहीं सुकून है होती ना, है ना, ये जो लाए नहीं होती है, लाए नहीं जो हम बना रहे हैं, इसमें बहुत हाँ उसमें तो ताकीद पाई पेश हो, जाती है, इसमें ताकीद उसमें तो पाई जाती पेश है होगा ना, जी जी कि किशन, मुझे लग रहा है हम लोग सब एक ही बात कर रहे हैं और बोले चले जा रहे हैं, सही है। ये पेश नहीं है, इसमें जज़म है, ये हुक्म दे रहा है, ठीक है। हाँ सही हो गया। हुक्म दे रहा है, ओके होमाबादी, सही। आप कर लें आगे से, यहाँ से मैं करेंगी हाँ हाँ मैं तो कर लूंगी। यहाँ से। ठीक है, ला तस्जुदू लिशम्सी, ना सजदा करो लिशम्सी सूरज को, वला लिलकमरी, और ना ही चांद को, वजूद लिल्लाही, और सजदा करो लिल्लाही सिर्फ अल्लाह के लिए या अल्लाह को। ठीक हो गया माशाल्लाह। ला तरफ़ऊ अस्वातकुम फ़ौक़ा सौति नबी, और ना बढ़ाओ अस्वातकुम अपनी आवाज़ों को, इसको ये फ़ौक़ा, देखिए, इसके रूट लेटर पकड़े, रूट लेटर पकड़े इसके। बुलंद करो, सॉरी हाँ, ला तरफ़ऊ बुलंद करो अस्वातकुम तुम अपनी आवाज़ों को, फ़ौक़ा सौत नबी ऊपर सौत नबी नबी की आवाज़ से, सही हो गया। मतलब सेंस तो ये होगी इसकी, ठीक है ना।
सेकंड आगे मैं करूँ और कर रहे हैं हाँ हाँ तर्जुमा? लास्ट करने यंसुरकुमुल्लाहु, बेशक यंसुरकुमुल्लाहु, अल्लाह मदद करेगा तुम्हारी, फला, और ना ही गालिब लकुम, और तुम गालिब होगे। कुछ गड़बड़ हो रही है हाँ, कुछ थोड़ी सी लग रही है मुझे भी ये फला, देखिए इसका क्या तर्जुमा होगा ये देखें इनका क्या होगा वो और से देखें हाँ, ई का मतलब होगा के होगा ना, इनका वो है वो है नहीं, वो है अगर होगा, ये sorry, अगर होगा, होगा, अगर अगर होगा, शर- सॉरी, अगर अगर होगा, हाँ, सही है। अगर अगर उनकी मदद की अल्लाह ने तो फिर तो उस पे कोई भी गालिब नहीं आएगा, तुम पर हाँ, कोई नहीं भी गालिब नहीं नहीं आएगा। शर्तिया है ना शर्तिया जुमले को फ्यूचर हाँ, टेंस में हाँ करना है ट्रांसलेट हाँ, ठीक है, ठीक है, ठीक है, अगर अगर फॉर्म आगे दूंगा। अगर अल्लाह अगर ने से है, तुम सबकी मदद की, अगर अल्लाह ने तुम सबकी मदद की, फला गालिब लकुम, तो तुम पर कोई गालिब नहीं आएगा, इस तरह से होगा। बिल्कुल, हाँ बस इस चीज को याद रखिए जब भी इन शर्तिया जुमला शर्तिया को ना फ्यूचर में किया करें ट्रांसलेट ठीक है क्योंकि बस ठीक है। सही है ये चीज बस याद रखिए मंदिर बाला आयात का उर्दू में तर्जुमा करें ये एंड में क्यों बता रहे हैं क्यों अच्छा फिर क्या फेल मुजारे के आखिर में जबर देने वाले हुरूफ अच्छा अभी तक हमने मजूम किया था फिर मुजारे के आखिर में जबर देने वाले हुरूफ अल्लाह अभी तक हम लोग ना पक्के नहीं हो पा रहे कितना करें यार बहुत मुश्किल है ये यार ये तो सही बहुत है, आसान मुजारे है, अल्लाह ने रीजन आता। सिर्फ एक चीज इसमें आसान थी लामे अमर वो सबने सही कर लिया बाकी देखो फिर वही बहुत मुश्किल है यार फिर मुजारे के आखिर में जज्म देने वाले हुरूफ को हुरूफ नासिबा कहते हैं और वो ये हैं लन हरगिज नहीं अन के हत्ता ताके यहाँ तक के ठीक है अन को हमने पहचानना है अन है वो था इन जो अभी इन शर्तिया पीछे गुजरा है ठीक है फिर हत्ता है ताके यहाँ तक के हत्ता के बाद अन छुपा हुआ अच्छा नीचे आएंगे डिटेल लाम जेर ताके कई या लकई ताकि दोनों ताकि है, लाम जेर भी और कई अलग कई ली अल्लाह ताकि नहीं इधन या इधन तब अच्छा नंबर 2 ये हुरूफ फेल मुजारे मारूफ हो या मजहूल के शुरू में आते हैं और उनके आने से फेल मुजारे के आखिर में जहां पेश हो वहां जबर लगाया जाता है और जमा मुअन्नस के आखिर के नून के अलावा बाकी सारे आखिर के नून को हज़फ कर दिया जाता है ये तो पूरी गर्दान की बात आ गई वो तो क्लियर है अब ये तर्जुमे का मसला होता है ना जरा इसको देखते हैं सॉरी मैंने क्या कर दिया देखो लन है हरगिज नहीं और मुजारे का माना मुस्तकबिल मनफी में हो जाता है अब तक ये हमें बहुत दुआ कर चुके हैं ना लन मुस्तकबिल कर देता है और हरगिज नहीं जोरदार नफी कर देता है ठीक है यानी नहीं करेगा या नहीं होगा के माना अब सब लोग ना हमने किया है क्या ये कल नहीं इस जैसा किया था ये तो नहीं किया है ना चलिए इसको हाथ रख रख के ट्रांसलेट करने के जुमले तर्जुमे तो हैं वो अपने खुद ही से ना छुपा लें अपनी स्क्रीन पे हाथ रख के जैसे भी आप पे कर लें फुमा बाजी हो गए तो मरियम अब आप कर लें लो मैं छुपा देती हूँ। हाँ ये सही है मैं छुपा देती हूँ। सही मरियम है क्या चलिए भाई, मरियम अनम्यूट करिएगा अच्छा मरियम नहीं कर सकती मैं हाँ अच्छा हाँ हाँ ये करे मरियम ये रेड रेड के उसने तर्जुमा छुपाया आप पे भरोसा ही नहीं चले मैं कर दी जब अभी नहीं चीटिंग कर लें खोलेगा तो बाकी जैद आपको करेगा। दरवाजे को, मैं पढ़ रही हूँ ठीक है हाँ आप नहीं कर खोलेगा जैद दरवाजे को लन यफ्तह ज़ैदुन बाबा ओके लन फिर से यदखुल मुस्लिम लन यफ्तह अच्छा इसको लन पढ़ रहे हैं लन यफ्तह ज़ैदुन बाबा नहीं खोलेगा दरवाजा वो हरगिज नहीं खोलेगा बल्कि होता है ना लन से नहीं खोलेगा जैद दरवाजा या जैद हरगिज नहीं खोलेगा दरवाजा ठीक है हरगिज भी लगा दिया हरगिज नहीं हाँ नहीं यदखुल मुस्लिम हरगिज नहीं दाखिल होंगे मुसलमान लन तुनसर मुस्लिमतानी हरगिज नहीं मुस्लिमतान दो औरतें है ना दोनों की मदद हरगिज मदद नहीं की जाएगी कुछ ऐसे है ना करे हम करें कर लीजिए लन तुद्रब सालिहात नहीं ये थोड़ा सा हर सही नहीं हुआ इसको ट्रांसलेशन दोबारा करें इस वाले को हर उन दो औरतों को हरगिज नहीं उन दो औरतों की हरगिज मदद नहीं की जाएगी बस ये दो मुसलमान औरतों को बस करने बाकी सही है हाँ दो मुसलमान औरतों की हाँ लन तुद्रब सालिहात हरगिज नेक औरतों को हरगिज नहीं मारा जाएगा
मारो, बल्कि तुद्रिबा है ना। हाँ, फिर से बोलिए क्या बोला आपने? नेक औरतों को हरगिज नहीं मारो, लन तुद्रबा है ना, नहीं मारा जाएगा, ये हरगिज नहीं मारा मारा जाएगा। जाएगा, मारा मजहूल जाएगा। जी। यार ये बताओ ये आयशा, ये क्या होता है? ये हम कहते हैं ना दरबा यदरिबु, रा पे जेर होती है ना, ये कौन सा जी रूल है जिसकी वजह से जबर आई अब है? ये मजहूल बन रहा है, ये युजरबू होता है ना, युजरबू मज- जब युफअलु के वजन पर, तो ये तुजरबू। मतलब वो क्या मजहूल का वजन है, ये कह रही हो? ये मुजारे मजहूल है, मुजारे मजहूल। मतलब मुजारे मजहूल है मजहूल ना, में मारा जाएगा, जी देखो, मजहूल में जाएगा ना। मजहूल में क्या होता है कि ये रा बस कलमा, एक ही ये रूल ऐन है, कलमा एक जबर ले लेता है। परीन आपी, एक ही रूल है लेकिन मजहूल लम की का। वजह से जबर आ रहे हैं ना। सलमीन मज- वो सलमीन क्या है, फरीन मेरी बात शुरू सुनिए, में पेश आ जाता है ना, ताकि मेरी अरे बात मैं ना सुनिए, ता पूछ रही हूँ ना मैं बा पूछ रही हूँ, मैं रा मेरी पूछ रही हूँ, जो बता दे कोई। बात सुनिए, तो मेरी बात अच्छा। तो सुनिए, मेरी आवाज आ सुने, रही है सब लोग आपको? म्यूट कर लें, आयशा बता रही है, सब लोग अब प्लीज सुन लें। हाँ बताओ आयशा। बस इसका एक ही रूल है, वो ये है युफअलु का वजन होता है मुजारे में, सुलासी अच्छा मुजर्रद में युफअलु। ऐन कलमा फतहा वाला होता है, चाहे वो कोई भी रूट वर्ड हो। ओ अच्छा, ऐन कलमा लाजमी फतहा होगा, बस सही है, ये मुझे यही बस तंग कर इतनी रहा सी था। बात है, एक ही वजन है, और वो जो माजी का होता है वो फुइला होता है, बस वो याद रख लीजिए, और मुजारे का होता है युफअलु। अच्छा, माजी में लाजमी जेर होगा, मुजारे में लाजमी जबर होगा, और अल्लाह ये भी करे ध्यान। जहन में रखिए, सुलासी मुजर्रद है, मुजर्रद की बात कर सुलासी रही है, मजीद से नहीं, सुलासी मुजर्रद। ठीक है। ये कैसे मुझे ये याद रहेगा? मुझे लगता नहीं, चलो फिर पूछूंगी, फिर बता देना, सही है? चलो अब किसकी बारी है? अपना मैं कर हो गया लेती ना? हूँ, मैं कर लेती हूँ, हाँ कर। बहुत देर से मेरी बारी नहीं आई है। हाँ करो। फ़इन लम तफ़अलू वलन तफ़अलू, फ़इन लम तफ़अलू, तो बस अगर नहीं किया तुम सबने, वलन तफ़अलू, और हरगिज नहीं कर सकोगे। भाई मेरी हाँ बात करेक्ट। सुनो, साथ साथ ना रूल भी बताती जाओ, एक तो बहुत गड़बड़ हो रही है हाँ जी रूल्स में। मैं बता रही हूँ, फ़इन लम, इन तो ये अगर के लिए आता है, अगर, ठीक है। ठीक है। लम ये आपका वो है हुरूफ मजजूम, हुरूफ जाजिमा, जाजिमा। लम लम जाजिमा। लम, और ये माजी में लेकर चला जाता है मुजारे को, हाँ जो मुजारे का होता है लेकिन तर्जुमा माजी वाला होता है, और ये सही हो अखफ गया। कर देता है, नून एराबी ड्रॉप कर देता है, तो बिल्कुल सेम वही हो रहा है यहाँ पर, फ़इन लम तफ़अलू। और सही हो फिर गया। ये और लन। आगे जो वलन, वाव हरफ अत्फ आ रहा है, और लन जो है और लन जो है आपका, ये हुरूफ नासिबा है जो अभी हम पढ़ रहे हैं, ये भी यही करता है, मुजारे को अखफ करता है, और मुस्तकबिल के माना में तर्जुमा होता है, वलन तफ़अलू, और हरगिज नहीं कर सकोगे। ठीक है, ये तुमने कहा कि लम जो है मुजारे पे दाखिल होता है लेकिन तर्जुमा माजी का कर देता है, अच्छा जोर पैदा करता है कि नहीं? ये मैं हमेशा भूल जोर जाती पैदा हूँ। करता है, नफी में ताकीद आ जाती है, और लम अगर भी और लम नहीं, दोनों करते हैं जोर पैदा। जी जी लम करते हैं, बिल्कुल श्योर हो? बिल्कुल श्योर हूँ। अच्छा चलो सही, आ जाओ नेक्स्ट। अच्छा जी, या मूसा लन नस्बिरा अला तआमिन वाहिदिन, या मूसा, ए मूसा, लन नस्बिरा, हरगिज नहीं हम सब्र करेंगे, अला तआमिन वाहिदिन, एक ही खाने पर, ये बनी इसराइलियों का कहना था। अच्छा आयशा एक बात बताइएगा कि ये जो लन है वो ज्यादा करता है और लम मेरे ख्याल से कम करता है, ऐसा है ना? लन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नफी करता है ना। नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं। नहीं, नफी में मतलब दोनों ही नफी बराबर हैं, बस इतना फर्क है, एक माजी में ज्यादा ताकीद आ जाती है, एक मुस्तकबिल में ताकीद आ जाती है। अच्छा ठीक काम ठीक दोनों के सेम है, मतलब लफ्जी भी और मानवी तब्दीली भी और एराबी तब्दीली भी, दोनों की बराबर है। सही हो ठीक है गया। ठीक है, जज़ाकल्लाह। ओह सॉरी, एक मिनट। लन लन यदखुलल जन्नता, वो हरगिज नहीं जन्नत में दाखिल होगा। सही हो गया। लन तुक़बला तौबता तौबतुहुम तौबतुहुम, लन तुक़बला, हरगिज नहीं तुम्हारा, हरगिज कबूल नहीं कबूल उन सबकी तौबा कबूल की जाएगी। एक तौबा, मिनट। हाँ सही है नहीं, बिल्कुल। उनकी। तौबतु ये फाइल है ना, इसका फाइल है, हम इसके साथ अटैच होकर आया है। ये तुम कौन सा सीगा पकड़ रही हो? इसको तो बलू तुम कौन सा वाला कंसिडर कर रही हो? ये नंबर बताओ यही है, सीगे का।
یہی ہے لن تقبلا، یہ یعنی مطلب وہ والا سیگا ہے حاضر کا. حاضر کا پہلا والا، ہاں یعنی ہاں ساتواں جیسے ہم کہتے ہیں. جی جی. اور دوسری بات یہ بھی مجہول کا سیگا ہے یار وہ یفعلو. تو ٹھیک ہے، لیکن پھر کیسے ہوگا؟ دوبارہ کرنا پھر اس کا ٹرانسلیشن. ہرگز نہیں توبہ قبول کی جائے گی ان سب کی. یہ توبہ کی طرف، یہ سنو یہ چوتھا سیگا ہے، یہ توبہ کی طرف وہ کر رہا ہے نا میرے خیال سے. ہاں دیکھو نا، توبتہم اور تقبل، ہاں یہ تو تو یہ چوتھا، چوتھا ہے. ہاں بالکل چوتھا سیگا ہے، کیونکہ توبہ اس میں واحد، وہ توبہ جو ہے مؤنث ہے مطلب، فائل ہے نا. اور بالکل صحیح صحیح صحیح. تو اس کو سنو، مجہول سیگا ہے، میں حاضر فائل کا کو نہیں ہے. فائل نہیں بولتے، کچھ اور بولتے ہیں نا، نائب کیا کہتے ہیں مجہول میں فائل نائب کو؟ الفاعل، نائب ہاں الفاعل. ٹھیک ہے، تو یہ توبتو جو معلوم ہے یسمى نائب، فاعلہ. ہاں ٹھیک ہے نا. تو یہ نائب الفاعل ہے، اور یہ کیونکہ گولتا پر اینڈ ہوتا ہے نا، اس لیے یہ وہ ہے، مؤنث ہے، اس لیے ہم نے چوتھا سیگا لیا ہے اس کے لیے، کیونکہ فاعل ظاہر بھی ہو گیا ہے یہاں پہ. صحیح، کسی کو کوئی مسئلہ تو نہیں ہو رہا ہے؟ معلوم یسمى فاعلہ اس کا ٹھیک ہے. نام ہے. اچھا سنو عائشہ، تم اپنا فرید کنٹینیو کرو. فرید بالکل صحیح کہہ رہی ہے، زبردست. ہاں صحیح ہو بالکل گیا. ایسے اچھا میری ہی. بات سنیں، میں چل رہی ہوں ٹھیک ہے، نماز پڑھنے، آپ لوگ کریں، سب سامنے ہیں، کرتے رہے ٹھیک ہے. اوکے جی. پھر end کر لیں گے. Okay. اچھا وَأُولَٰئِکَ بتاتی رہنا هُمُ عائشہ، سارے ٹولز یار ایسے ہی ریوائز کراؤ، ایک ایک چھوٹی چھوٹی چیز بھی، ٹھیک ہے، سیگے ویگے سب. چلو اوکے، ٹاٹا بائے. انشاءاللہ. وَأُولَٰئِکَ هُمُ الضَّالُّونَ، اور وہی ہیں گمراہ لوگ. یہ یہاں پر حسر کا مفہوم پیدا ہو رہا ہے. فرزانہ یہ باجی کون آ سی جائیے ہے؟ آپ. اور بنا وہی لوں. ہے. ہاں جی جی. اور وہی نہیں، اور وہی ہیں گمراہ لوگ. جی. ہاں اور وہی ہیں گمراہ لوگ، ہے نا، اس طرح سے. جی. اچھا جی. اچھا جی، آپ آپ کریے. کر لیجیے. نہیں آپ نہیں، کر لیجیے. جس کی باری ہے، میرا خیال ہے مریم کی باری تھی. یہ جو ہے ہمارے ساتھ مریم ہی تھی نا. ہما جی بھی مریم کر آپ رہی نے تھی، کر آپ کے لیا. بعد مریم تھی، پھر ہما تھی شاید، یا میری ہما تو جی نہیں ہے ابھی. ہوگی، کوئی بھی کر لیجیے. جی. کرو. کریں مریم کر لیں، مسئلہ نہیں. وَلَن يَجْعَلَ اللَّهُ لِلْكَافِرِينَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ سَبِيلًا، اور ہرگز نہیں یجعل بنایا اللہ نے کافروں کے لیے مومنوں پر کوئی راستہ. بالکل یار میں بھی صحیح. نماز پڑھ کے آ رہی ہوں، بلکہ نماز پڑھ کے پھر کلاس شروع ہو جائے گی. وَلَن تَجِدَ لَهُمْ نَصِيرًا، اور ہرگز نہیں تم بناؤ، نہیں تجدہ، پانا، پاؤ، پانا آنا ہے نا، تو ہرگز نہیں تم تجدہ کیا اس میں پاؤ گے ان کے لیے کوئی مددگار. اس میں فائل کیا ہے؟ کیا پوچھ رہی ہوں؟ فائل کیا ہے اس میں؟ فائل ہے لہم. نہیں، نہیں غور نہیں. کریں تھوڑا سا. وہ تو اس میں تاجدہ میں آ جائے گا نا. جی جی. صحیح ہو گیا. کیا ہوتا ہے بتائیں تو صحیح، کیا صحیح ہو گیا؟ یہ حاضر سارے کا واحد ہو سکتا ہے. مریم ابھی ہم سارے ایک جیسے سے ہیں، بال میں سے کھال نکالنے کی کوشش کرتا ہے. حاضر کا واحد مذکر ہو گیا نا. ہاں تو کیا ہوتا ہے وہ، آپ بتائیں تو صحیح، مجھے نہیں پتا حاضر کیا ہوتا ہے. اچھا انتا کہہ رہی ہیں آپ، یہ بولو. اور ہاں لن جی کے بارے میں بھی بتائیں، یہ لن کیا کر رہا ہے؟ یہ لن کون سا ہے؟ لن کیا ناصبہ بتاؤں؟ ہے، ناصبہ ہے یا جازمہ ہے، اور کیا عمل کر رہا ہے معنی میں، سب بتائیں، ایک بار یاد ہو جائے گا آپ کے. یہ منسوب کر رہے ہیں نا اس کو، فعل کو. بالکل صحیح ہو گیا ہے. اور مطلب معنوی تبدیلی کیا کرتا ہے؟ نہیں پائے گا، پاؤ گے، یہ تو مضارع میں ہی ہے. اور عائشہ ترجمہ ایک ہی کا ڈسکرپشن میں صبح کر دے گی. مطلب ہاں یہ کیا بولا؟ ترجمہ آپ ماضی میں کریں گی، اس کا مستقبل میں کریں گی، حال میں کریں گی؟ نہیں ہرگز نہیں تم پاؤ گے، یہ تو مستقبل بھی ہوا.
हाँ जी, ये बात बस ध्यान में रखिएगा कि लन का जो तर्जुमा होगा ना हमेशा फ्यूचर में होगा, ठीक है। और फ्यूचर में होगा और उसमें हो जाएगा क्या कहते हैं, जोरदार नफी के साथ होगा, ठीक है। नफी में होगा हर के साथ। बस आगे चलें। या मूसा इन्ना फीहा कौमन जब्बारी, ए मूसा बेशक इसमें फीहा इसमें कौमन एक कौम है, जब्बारीना ये क्या होगा, जब्बारीना जाबिर कौम, जब्बारीना जबर करने कौम, वाले कह सकते हैं ना। अच्छा जी ठीक है। आगे सही है। इन्ना लन नदखुलहा हत्ता यखरुजु मिनहा, इन्ना और बेशक हम हरगिज नहीं हम दाखिल होंगे इसमें यहाँ तक कि यखरुजु वो सब निकले इसमें से। आगे वअन यखरुजु मिनहा आई फइन्ना नहीं है, मरियम आई नहीं है, फा इन है। फइन जी जी, ई फा सॉरी इन है। हाँ हाँ फइन यखरुजु मिनहा फइन्ना दाखिलून, और अगर वो सब दाखिल होंगे इसमें फइन्ना बस बेशक हम दाखिल होने वाले हैं। यखरुजो का अब निकलने का। निकालना आएगा, हाँ। अब जरा इसका ये भी तो बताइए। दाखिल का बोलूं सॉरी सर। और अगर वो सब निकलेंगे मिनहा इससे फइन्ना बस बेशक हम दाखिल होंगे। अब मरियम आप ही जरा इसका वर्ड्स बता दीजिए सारे। क्या बता दूं? ये बताइए ये क्या है, फई यखरुजु? कहाँ पूछ रही हो? अच्छा फइन यखरुजु, इन्ना की वजह नहीं नहीं इन है ना फाइन, इन की वजह से ये मजलूम हो गया ये तो, वाव ड्रॉप हो गया। मजलूम है। अच्छा आप ये बोलेंगी इन जो है ना हुरूफुल जाज़िमा में से है, और ये जो है फेल मुदारे को मजलूम कर देता है, इसका नून ड्रॉप हो गया। इसका नाम ना शर्त भी होता है, इन शर्तिया, कि अगर वो निकलेंगे तो हम भी इंशाल्लाह दाखिल हो जाएंगे। इसको ये शर्तिया, शर्त तो जवाब शर्त है। जी बिल्कुल जवाब शर्त। हाँ, और यहाँ पे व इन्ना लन नदखुलहा पीछे ये तो वही है हरगिज़ नहीं, और फिर इसको मंसूब कर दिया। और ये कौमन जब्बारीन जो आया है, ये इसके बारे में बताइए इसके बारे में कुछ। ये नहीं मुझे पता चला कौ जब्बारीना क्या है ये, कौमन तो मंसूब वो है। नहीं, जब्बारीन देखिए इसमें है और ये जमा बना हुआ है, जमा सालिम है, जब्बार से इन्ना जब्बार, ये तो कौमन तो इन्ना की वजह से वो हो गया ना मंसूब। तो ये जब्बारीन भी तो यही बन रहा है ना। खबर है ना उसकी, नहीं अच्छा खबर नहीं है, इन्ना फीहा खबर तो खबर नहीं है, इस्मु है ना इसका। इन्ना का इसमें ये इन्ना इसमुहा, हम्म तो फिर जब्बारीन वो बनेगा नहीं ना इसका, नहीं कौमन बेटा, जब्बारीन वो जबर करने वो वाली बेटा कौम। वो जब्बारीन सिफत सिफत है, मुरक्कब तौसीफी है ये। जब्बारीन आपको क्या लग रहा है? एक कौम है जबर करने वाली, जब वाली आता है तो क्या होता है, तौसीफी तो नहीं होता, इजाफी तो नहीं होता। वैसे देखें कौम जो है एक वाहिद वाहिद है, लेकिन ये जमा पर दलालत अच्छा, करता है। हाँ इसी तरह हाँ, जब्बार जब्बार, जब्बार का जो वाहिद है जब्बार है, ये जमा है यहाँ हाँ तीन। जब्बारीना। और कौमन जब्बारीन अच्छा पूरी मुरक्कब तौसीफी है ना है ये। ना। अब ये भी दोनों ही मंसूब फॉर्म में है, तो ये दोनों ही इन्ना इस्मुहा है। यानी वही मुरक्कब तौसीफी हो गया ना। हाँ जी वही बनता है फिर। है ना, बिल्कुल, यही तो। सही सही, यही बताना चाह रही थी मैं, क्योंकि ठीक है। बाजे बाजे वर्ड ऐसे होते हैं जो पूरे पूरे कलेक्टिव नाउन में बोले जाते हैं, जैसे क्लास, फसल, हम्म देखने में वो लग रहा है वाहिद सा
لیکن وہ بولا جاتا ہے کلیکٹیوز میں. ٹھیک ہو گیا. اچھا کلیکٹیو ناؤن تھا. اچھا آگے کریں گی مریم اور کر لیں, یہ ایک اور چھوٹا سا کر لیں پھر میں کرتی ہوں. یا کوئی اور؟ لن جی تخرجوا معی ابدا ہرگز نہیں تم نکلو گے معی اس کے ساتھ کبھی بھی. معیہ. یا میرے ساتھ کبھی بھی. اب لن کیا ہے جلدی سے بتا دیں پھر. لن تخرج یہ مجزوم ہو گیا نا, اور وہ مستقبل میں درجہ ناصبہ میں سے ہے, لن حروف الناصبہ میں سے ہے, ٹھیک ہے نا. ناصبہ. ہاں اور اس نے فعل المضارع کو کیا کر دیا ہے, مجزوم کر منصوب کر دیا, منصوب کر دیا, منصوب. ایسے ہی ہے نا. اچھا ٹھیک ہو. جی منصوب مطلب منصوب جو ہوتا ہے نا فرزانہ باجی وہ 5 سیگے ہوتے ہیں. یہ والے جو جمع کے سیگے ہیں اس میں نون عربی ڈراپ ہوا ہے. گر جاتا ہے. وہی نا مجزوم اور منصوب کے جو نون عرابی ہے نا, وہ تو مجزوم ہو یا منصوب ہو اس میں نون عرابی ہی گرتا ہے نا. جی بالکل. اس لیے جی وہ ہمیں بس وہ لفظ یاد ہونا چاہیے کہ منصوب ہو رہا ہے یا مجزوم ہو رہا ہے. بس یہ نہیں, مجزوم ہو رہا آپ اس کو اس ہے. طرح سے کہیں گی کہ لن جو ہے یہ حروف ناصبہ میں سے ہے. ہاں ٹھیک بس ہے, وہی اور یعنی جی. ناصبہ سے پتہ چل رہا ہے کہ نصب دینے والے ہیں, اور یہ ہوں نون عربی ڈراپ ہو جاتا ہے. ہاں ہاں ٹھیک ہے. عائشہ سمجھ میں آ گیا. عائشہ کہہ رہی ہوں. مریم ٹھیک. ہاں جی سمجھ آ چل انکا. اور کوئی کشور آنٹی آپ کریں گی یا میں کر لوں, یا کوئی اور کرنا چاہ رہا ہے تو پلیز. کر دیں گے. انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا. بے شک وہ ہرگز نہیں, بے شک تم ہرگز نہیں پھاڑ سکتے زمین کو, تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا, اور نہ ہی تم پہنچ سکتے ہو اتنے اونچے پہاڑ پہ. یہی اچھا ہے. یہ بولیے بالکل عائشہ یہی ہے, ٹیچر صاحب. بالکل یہی ہے آنٹی. اچھا اس کو پھاڑنا, تخرقہ خرقہ سے ہے پھاڑنا. یہ باب ہاں زواد پھاڑ. سے ہے, خرقہ یا خریقو, اچھا اچھا خرقہ کسی یا چیز کو پھاڑنا, فعل متعدی. صحیح صحیح صحیح. اور بھی کہیں لن جو ہے. يخلقوا ذبابا. ہاں تم کیا ہرگز نہیں پیدا کر سکتے مکھی. جی بالکل ماشاء اللہ. بالکل. نہیں ایک مکھی سے. نہیں ایک مکھی. اچھا. ہوں لن ينفعكم الفرار ان فررتم من الموت او القتل. قتل. لن ينفعكم الفرار, نہیں ہرگز نہیں فائدہ دے گا تم کو بھاگنا. ان فرر تم اگر تم بھاگو. یہاں بھی وہ جواب شرط کی طرح ہے. اگر تم ہاں؟ بھاگو گے. اگر تم بھاگو گے موت سے, اول قتل اور قتل سے. کوئی فائدہ نہیں, یعنی ہرگز نہیں فائدہ کرے گا تم کو تمہارا بھاگنا بالکل اگر تم بھاگو گے موت سے یا قتل سے. یہ ہے نا. تو بالکل. یہ آنٹی وہی ہے آنٹی اینالائز بھی کر شرط و دیجیے, جواب شرط. ہاں اینالائز بھی کر دیجیے. یہ شرط و جواب شرط ہے نا. جی یعنی اگر وہ تم اگر بھاگو گے, اس کا ہے کوشچن ہے, پھر اس کا آنسر دیا ہے کہ اگر جی تم بھاگنے کی کوشش کرو گے موت سے یا قتل سے, پھر بھی تم بھاگ نہیں سکو گے. بالکل بالکل. صحیح ہے. اچھا اور یہاں پہ جی جی ينفعكم, یہ لن ہرگز نہیں بھاگ سکو. جی بیٹا مجھے یہ پوچھیے فرر تم پوچھیے. کا مجھے یہ فرر تم جو ہے, فرر تم تمہارا یہ بھاگنا. مطلب یہ پھر وہ فعل ماضی لگ رہا ہے نا, لیکن فعل ماضی ہے کیا یہ عائشہ؟ جی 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 بالکل فعل ماضی ہے. دیکھیں فعل یہ جو ماضی کے اوپر بھی ان داخل ہوتا ہے. ہاں جی بالکل ہوتا ہے, ہم نے اس میں پڑھا پھر تھا اس کا نا جب ہاں فعل سیم ماضی میں میٹنگ آتا وہی ہے, رہے. ہاں ہاں ہم نے پڑھا تھا ماضی میں بھی آتا ہے, کیونکہ مریم ہاں آپ ہی اس دن پوچھ رہی تھی نا, تو ماضی پہ بھی آتا ہے. اس میں اعرابی تبدیلی نہیں لاتا کوئی بھی, ہے نا. لیکن اعرابی تبدیلی نہیں لاتے ہیں بالکل, لیکن مضارع میں اعرابی تبدیلی لاتا ہے.
सही माजी और माजी तो मबनी होता है ना, वो हो ही नहीं सकता चेंज वो वैसे हो भी ना। नहीं सकता और हाँ एक बात बिल्कुल बताऊँ आपको, ये असल में ना फर्रा फर्रा था, ये फर्रा, लेकिन जब ये पांचवें सीगे से आता है ना तो फिर वो खोल सही दिया है। जाता है इसको। खुल जाता है हाँ ये फररना जबरदस्त उठिया फररना फररता फररता सही फररतुमा बात है, फररतु फररतुम। फररतुम सुभान सही हो अल्लाह गया। सही हाँ बात है। चलो बच्चों टाइम हो गया, कल मिलते हैं इंशाल्लाह। ओके चलो ठीक है ओके, जज़ाकल्लाह अल्लाह हाफिज। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।